नाजरीन कराम, इसराइल ने 11 यहूदियों और सेहूनी फौजियों के कत्ल का बदला लेने के लिए यहूदी मलेशिया कायम कर दी है। मिडल ईस्ट मॉनिटर के मुताबिक सहराए नकब में इसराइली इंटेलिजेंस और पुलिस डिपार्टमेंट के तहत एक स्पेशल ट्रेनिंग कैंप कायम किया गया है, जिसमें इसराइली फौज के इंस्ट्रक्टर इस यहूदी मलेशिया के सैकड़ों मुसल्लह यहूदियों को मुश्तरका ट्रेनिंग सेशन में फलस्तीनियों के कत्लेआम की तरबियत दे रहे हैं। इसराइली जरीदे हारिस की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली मलेशिया का नाम बैरल रेंजर्स यूनिट रखा गया है, जिसका सरबराह साबिक इसराइली पुलिस ऑफिसर अलमोग कोहन है। इस नई मलेशिया को इसराइली अफवाज और हुकूमत की मुकम्मल हिमायत हासिल है। इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि इस मलेशिया को स्याह वर्दी, बुलेट प्रूफ जैकेट्स, असला और कम्युनिकेशन के आलात भी इसराइली हुकूमत ने फराहम किए हैं। यह मलेशिया, जिसमें इब्तदाई तौर पर 3000 जंगजू यहूदी शामिल किए गए हैं, तेज रफ्तार गाड़ियों की मदद से नकब या नगेव सहराई खिते में गश्त करेंगे और फलस्तीनी बद्दू कबाइल समेत अरब इसराइलियों को मॉनिटर करके उनको गिरफ्तार करने समेत तशद्दुद करने का हक भी रखते हैं। अल जजीरा की एक रिपोर्ट के मुताबिक नकब के इलाके में फलस्तीनियों और अरब सहराई बदुओं ने यहूदी मलेशिया के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई हैं कि ये यहूदी मलेशिया फलस्तीनियों और बद्दू कबाइलों के खिलाफ इश्तियाल अंगेज और पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में मशगूल है और नई ट्रेनिंग के बाद उन्हें खदशात हैं कि यहूदी मलेशिया उनका कत्लेआम भी कर सकती है। नाज़रीन इकराम, दहशतगर्द तंजीम की सूरत कारगुजार इस मलेशिया की वेबसाइट पर दावा किया गया है कि इसराइली मलेशिया इसराइली खिते का दिफा करने के लिए कायम की गई है और हर सख्त कदम उठाने के लिए तैयार है, क्योंकि उसका इसराइली पुलिस से कोई लेना देना नहीं। यह आज़ाद मलेशिया है और किसी सियासी गेम का हिस्सा नहीं। फलस्तीनी और अरब इसराइलियों के फिदाई हमलों के बाद इसराइल में गैर एलानिया एमरजेंसी का क़याम अमल में लाया जा चुका है। शहरी दिफा, पुलिस और स्पेशल ग्रुप्स की तमाम छुट्टियां मनसूख कर दी गई हैं। इसराइली जरीदे हारिस ने भी दावा किया है कि फलस्तीनियों की जानिब से मुज़ाहमती फिदाई हमलों के बाद इसराइली शहरियों को हुकूमत की जानिब से जदीद राइफलों और बंदूकों से मुसल्लह किया जा रहा है और 2 रोज में सादा दरखास्त पर दिए जाने वाले अहकामात के तहत 900 से जायद यहूदी बाशिंदों को जदीद असला और एमोनेशन और वॉकी टाकी सेट्स फराहम कर दिए गए हैं, ताकि यहूदी आबादकार और शहरी किसी हमले की सूरत में वॉकी टॉकी सेट्स की मदद से इसराइली पुलिस को तलब करके फलस्तीनियों के खिलाफ मुसल्लह मुश्तरका कार्रवाइयों का एहतमाम कर सकें। इसराइली कौमी सलामती इदारे की मीटिंग में किए जाने वाले फैसलों के तहत इसराइली अफवाज और इंटेलिजेंस समेत फिजाइया और स्पेशल ड्रोन्स ऑपरेटर्स ने फलस्तीनी इलाकों के घेराव के लिए नई हिकमत अमली अपनाने का ऐलान किया है। अरब मीडिया का कहना है कि इसराइल में घुस कर किए जाने वाले हमलों और 11 हलाकतों ने इसराइली अवाम और खास पर खौफ तारी कर दिया है और यरूशलेम पोस्ट की रिपोर्ट में बताया गया है कि इसराइली इमदादी कारकुनों ने कहा है कि तेल अबीब में लगातार 3 फिदाई हमले में कम से कम 5 यहूदी मारे गए हैं। 8 दिनों में 3 फिदाई हमलों की अगरचे हमास या किसी और तंजीम ने जिम्मेदारी कबूल नहीं की है, क्योंकि तमाम हमले इनफरादी हैसियत में फलस्तीनी शहरियों ने गैरत ईमानी का मुजाहरा करते हुए किए हैं, लेकिन जिहादी तंजीमों बशमूल हमास ने इन हमलों को सराहा है। अलबत्ता फलस्तीनी अथॉरिटी के मुतनाज़िया रहनुमा महमूद अब्बास ने इसराइलियों के साथ हमदर्दी का मुजाहरा करते हुए इन हमलों की शदीद मुज़म्मत की है। फलस्तीनी खबरसां एजेंसी AFP की रिपोर्ट में बताया गया है कि बनी बुराक कस्बे में फायरिंग के 2 अलग वाक़यात में मजीद 2 यहूदी कत्ल कर दिए गए हैं। गुज़श्ता हफ्ते इख्तिताम पर इसराइली अरब नौजवान ने जनूबी शहर बीर शीबा में चाकू का वार करके 4 यहूदियों को हलाक कर दिया था।
اس نوجوان کے بارے میں اسرائیلی حکام نے دعویٰ کیا تھا کہ وہ داعش کا جہادی تھا۔ تازہ فدائی حملے کے حوالے سے، جس میں 5 غاصب یہودیوں کو قتل کیا گیا، ایک فلسطینی حملہ آور کا نام ضیاء ہماشتہ بتایا گیا ہے کہ شہید فدائی کی عمر 27 برس تھی اور انہوں نے ایک سیمی آٹومیٹک رائفل کی مدد سے کارروائی کرتے ہوئے فلسطین میں گھس کر 5 اسرائیلیوں کو ہلاک کیا۔ AFP کا کہنا ہے کہ ضیاء ہماشتہ نے بنی براق اور رمات غان کے رہائشی ایریے میں گھس کر گاڑیوں میں گزرتے یہودیوں پر فائرنگ کی۔ اس موقع پر اسرائیلی پولیس نے فوری جوابی کارروائی کرنے کی بجائے کمک طلب کی اور درجنوں کمانڈوز کے موقع پر پہنچنے کے بعد فلسطینی فدائی کو گولیاں مار کر شہید کر دیا۔ ادھر لگاتار فدائی حملوں سے پریشان اسرائیلی وزیر اعظم نفتالی بینٹ نے کہا ہے کہ وہ صورتحال کا جائزہ لے رہے ہیں اور اعلیٰ سیکیورٹی حکام کے ساتھ ہنگامی میٹنگ کر کے مزید اقدامات کریں گے۔ اسرائیلی میڈیا رپورٹس میں بتایا گیا ہے کہ اسرائیل میں فلسطینی اور اسرائیلی عرب فدائیوں کی جانب سے یہودیوں پر حملوں کے بعد ہتھیاروں کی طلب بڑھ چکی ہے۔ صہیونی ذرائع ابلاغ نے بتایا کہ الخزیرہ، رمات غان اور بنی براق سمیت درجن بھر علاقوں اور غاصب یہودی بستیوں کے مکینوں نے جان کے خوف کے تحت اسرائیلی حکومت سے ہتھیار طلب کیے ہیں، جبکہ جن یہودی باشندوں کے پاس سرکاری ہتھیار رکھنے کا پرمٹ نہیں تھا، انہوں نے ہتھیار رکھنے کے لیے لائسنس حاصل کرنے کی درخواستیں تیزی سے جمع کرائی ہیں۔ ایک اعلیٰ اسرائیلی سیکیورٹی افسر کا نام نہ ظاہر کرنے کی شرط پر کہنا تھا کہ حکومت کوشش کر رہی ہے کہ تمام شہریوں اور یہودی آباد کاروں کو مسلح کرے اور ان کی سیکیورٹی کا اہتمام کرے، کیونکہ فدائی حملوں یعنی خودکش حملوں کے مسلسل واقعات سے یقین کیا جا سکتا ہے کہ یہودیوں کی زندگیاں خطرے میں ہیں۔ دوسری جانب اسرائیلی فوج نے مقبوضہ مغربی کنارے میں فائرنگ کر کے 3 اسرائیلی نوجوانوں کو شہید کر دیا ہے۔ قابض فورسز نے مقبوضہ مغربی کنارے میں اسرائیلی آبادی پر چھاپا مارا اور اندھا دھند فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں 2 فلسطینی شہید جبکہ 15 زخمی ہو گئے۔ اسی طرح صہیونی اہلکاروں نے جنوبی بیت اللحم میں غیر قانونی اسرائیلی آبادی کے قریب ایک فلسطینی نوجوان کو فائرنگ کر کے شہید کر دیا۔ اسرائیلی فوج نے مارے جانے والے فلسطینی نوجوان کو حملہ آور قرار دیا۔ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق اسرائیلی فوج نے مقبوضہ مغربی کنارے میں 2 مختلف کارروائیوں کے دوران فائرنگ کر کے 3 فلسطینی نوجوانوں کو شہید کیا ہے۔ قابض فورسز نے جنین کے علاقے میں فلسطینی آبادی پر چھاپا مارا اور اندھا دھند فائرنگ کر کے 2 افراد کو شہید جبکہ 15 کو زخمی کر دیا، جن میں 3 کی حالت تشویشناک ہے۔ کارروائی کے دوران متعدد فلسطینیوں کو گرفتار بھی کیا گیا، جبکہ متعدد گھروں میں توڑ پھوڑ بھی کی گئی۔ اسرائیلی حکام نے واقعے کو مقابلے کا رنگ دینے کی مذموم کوشش کی ہے۔ اس کے علاوہ اسرائیلی فوج نے جنوبی بیت اللحم کے علاقے میں بھی ایک فلسطینی کو گولیاں مار کر شہید کر دیا۔ اسرائیلی انتظامیہ نے دعویٰ کیا ہے کہ فلسطینی نوجوان چاقو حملے کے بعد جوابی کارروائی میں مارا گیا۔ اسرائیلی افواج کی جانب سے تازہ کارروائیاں ایک ایسے موقع پر سامنے آئی ہیں جب گزشتہ چند روز کے دوران بیت المقدس میں مختلف چاقو حملے کے دوران 15 کے قریب یہودی مارے گئے ہیں۔